तेरी फुला दिन की फुला नमाज सजा हुई ना, अब उसे माफ करता या नहीं? अगर माफ करेगा तो मैं माफ करूंगा, उसे माफ कर मैं माफ करता। तो बंदा ने खुदा रुकरू खुल इबाद में भी पास हो जाएंगे, हुकूक अहले बैत में पास होने वाले नहीं। मुस्तफा के जो राइट्स हैं, मुस्तफा के जो हुकूक हैं, हर इंसान से गलती होती है, कोई छोटा गुना करता है, कोई बड़ा गुना करता है, मगर करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मगर करता है। मुस्तफा उसे कहते हैं जो गुनाह कर ही नहीं सकता। सुभान अल्लाह, मुस्तफा उसे कहते हैं जो गुनाह कर नहीं सकता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अब जो मुस्तफा की गुस्ताखी करेगा, अब मौला उसे कैसे माफ करेंगे? समझो जरा बात को, इन्हीं शासी भी गलती हुई, छोटी गलती हुकूकुल्लाह में या हुकूकुल्लाह इबाद में। इसके आगे इसे मिलाएंगे, उससे मिलाएंगे, काम बना बन जाएगा। जो मुस्तफा की बारगाह में गुस्ताखी करता है, नहीं समझ में आई बात तो बदनगाह ने खुदा रसूलुल्लाह से जो दूर हुआ, सबसे दूर हो गया। रसूल की गुस्ताखी करने वाला कभी नजात पा नहीं सकता, कभी जन्नत को देख नहीं सकता, कभी जन्नत की बू भी सूंघ नहीं सकता। नहीं करता सुभान अल्लाह, रसूल भी अगर माफ करना चाहे, सुभान अल्लाह, गुस्ताखे रसूल को रसूल भी माफ करना चाहे तो माफ नहीं कर सकते। अरे गुस्ताखो, अपने जानों पर रहम करो। अगर रसूलुल्लाह भी मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब नजदी को बचाना चाहे तो बचा नहीं सकते। बचा नहीं सकते। अब्दुल्ला इब्ने उबई कौन था? सरकार ने क्या किया? इस्तिग़फ़ार। मौला ने क्या कहा? मौला ने क्या कहा? महबूब, अगर तू 70 बार भी उसकी माफी मांगेगा, सिफारिश करेगा, अगर तुम 70 बार भी अब्दुल्लाह इब्ने उबई की माफी मांगते हो, बचाना चाहते हो, मैं नहीं बचाऊंगा, मैं नहीं बात करूंगा। और मेरा गुस्ताख नहीं, तुम्हारा गुस्ताख है। तुम्हारे गुस्ताख की नजात नामुमकिन है, तुम्हारे दुश्मन की नजात मुहाल है। अकीदों को सुधार लो, मुस्तफा के दामन से वाबस्ता हो जाओ, अहले बैत के गुलामों में शरीक हो जाओ, बेड़ा पार हो जाएगा। जो अहले बैत से अलग हुआ बर्बाद हुआ, जो अहले बैत का हुआ वो आबाद हुआ। ये अल्लाह कहता है। अल्लाह, जो हुसैन का हुआ वो जन्नती हो गया, जो यजीद का हुआ वो दोजखी हो गया। अल्लाह कहता है। अल्लाह कौन कहता है? अल्लाह। अल्लाह बोलने के बाद भी तुझे शक है? देख रही कहां बोला अल्लाह। बोला अलिफ लाम मीम किसने कहा? अल्लाह ने। वो मार के फोड़ दूंगा। अल्लाह ही कहा था, माफी चाहता हूँ। मेरे से 15 वर्ष के छोटे, 10 साल के मेरे छोटे वाले मकाम और मतलब में मेरे से आला नहीं, 10 साल नहीं, मगर मेरे से छोटे वाले। क्या कह रहा था मैं? अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम।
تم نے کس سے سنا؟ حضور سے، اللہ سے سنا، کلیم اللہ، نبی اللہ، اللہ سے سننے والا یہ، اللہ کو پانے والا یہ، اللہ سے محبت کرنے والا یہ، اللہ کو دیکھنے والا یہ، اللہ سے لینے والا یہ، اللہ کی عبادت کرنے والا یہ، اللہ کا بندہ یہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ بولو، اللہ کا بندہ ایک، اللہ ایک بندہ، سبحان اللہ، اس کے ساتھ لگا لو حقیق، ہم سب بندے ہیں، اگر حقیقی بندہ ایک ہے، ایک کا بندہ ایک، انا عبد حقیقی، میں ہی حقیقی بندہ ہوں، میں نے اگر کہا کہ یہ ایک ہی خلیفہ ہے سلام اللہ شاہ، حقیقی خلیفہ، حقیقی خلیفہ یہ ہے، یہ سب کیا ہے سمجھ جاؤ، بندے کا بن کے بندہ، بندہ نواز ہو جا، بندے کا بن کے بندہ، ایک بندہ حقیقی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، تو ایک ہی ایک بندہ ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، وہ ایک ہی بندہ ہے، سب عبد ہیں، سبحان اللہ، سب عبد ہیں، ہر چیز عبد ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس عبد کو معبود کبھی عبد مانتا ہی نہیں، اس ایک بندے کے بندے بنو گے تو تم بھی عبد بنو گے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہہ رہے ہیں، سبحان اللہ، حقیقی بندہ ایک ہے، اس کا نام ہے محمد رسول اللہ، اور تم اللہ کے بندے بننا چاہتے ہو، بندے بننا کمال کی بات نہیں، شیطان بھی بندہ ہے، شیطان بھی بندہ ہے، بندہ نہیں تو کیا ہے وہ، بندہ ہے، گندا گندا بندہ، بندہ نہیں بولتا، جو پاک ہو جاتا ہے وہی بندہ، سبحان اللہ، پاک کب بنتا، کسی پاک سے لگا تو پاک، سبحان اللہ، پاک بننا تو پاکوں سے ملنا، پنجتن پاک، پانچ پاک ہیں، تو پانچ پاکوں سے ملو گے تو تم بھی اپنے کو عبداللہ کہیں، پنجتن پاک، وہ پانچ ہی پاک ہیں، سبحان اللہ، وہ پانچ ہی پاک، لی خمسۃ عطفی بها حر الوبائل حاتما حل المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ، یہ پانچ، یہ پانچ ہے، پاک، یہ پانچ سے ملا وہ بھی پاک، ہم بھی پاک وہ بھی پاک، کیسے ہو سکتا ہے، پھر کیا ہم نجس ہیں؟ نہیں نہیں، ہم پاک ہونے والے، وہ پاک کرنے، ہم پاک ہونے والے اور وہ پاک کرنے والے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہم کو پانی پاک کرتا ہے، کیا پاک کرتا ہے، پانی پاک کرتا ہے، ان کو اللہ پاک کرتا ہے، جسے اللہ پاک کرتا ہے وہ پاک ہو کر دوسروں کو پاک کرتا ہے، ہم کو کہتا ہے پاک رہو، ان کو کہتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، ان کو پاک کرنے والا خدا پاک، خدا
پاک کا مظہر نبی پاک